बेशरम लोगों, झूठे लोगों, मकारो, मैं तुम्हें चैलेंज करता हूँ, तुम कहीं भी चले जाओ, सारी दुनिया में चले जाओ, जिधर पाकिस्तानी है, तुम्हें एक ही आवाज आएगी, चोर, और एक दूसरी आवाज आएगी, गद्दार, गद्दार और चोर। It has become a national security threat. अब सियासत खत्म हो चुकी है, अब उसका जो बयानिया है वो पाकिस्तान की नेशनल सिक्योरिटी को थ्रेट बन चुका है. एंड दैट इज व्हाई इट इज वेरी इंपॉर्टेंट दैट वी कम क्लियर, बगैर किसी इबहाम के, बगैर किसी डाउट के, वी नीड टू कम क्लियर एंड से व्हाट नीड्स टू बी सेड. इस शख्स से जब कोई मिलता है तो आइन, कानून और रूल्स को बालाए ताक रख के he plays the narrative against the state of Pakistan and especially the armed forces of Pakistan and its leadership. ये आइन की किस शिक में दर्ज है कि इस बात की इजाज़त है? You talk about the article 17, freedom of association, बड़ा क्लियर लिखा है कि freedom of association की इजाज़त है, political activity की इजाज़त है, subject to reasonable restrictions. कौन सी reasonable restriction? कोई ऐसी चीज़ की इजाज़त नहीं दी जाएगी जो कि सिक्योरिटी और इंटेग्रिटी ऑफ स्टेट के खिलाफ होगी. लिखा हुआ या नहीं लिखा हुआ? आर्टिकल 19 कहता है कि फ्रीडम ऑफ एक्सप्रेशन की इजाज़त है, बिल्कुल है, लेकिन ऐसी फ्रीडम ऑफ एक्सप्रेशन की इजाज़त नहीं दी जा सकती जो कि सिक्योरिटी, इंटेग्रिटी और डिफेंस ऑफ पाकिस्तान के खिलाफ हो. लिखा हुआ या नहीं लिखा हुआ? तो ये कौन सा कानून है, कौन सा आइन है, कौन से रूल्स हैं जिसके तहत आप एक कन्विक्ट से मिलते हैं और वो पाकिस्तान की फौज की, उसकी लीडरशिप के खिलाफ बयानियां बनाए? वो तुम हो कौन? ये क्या सोच है? कहां बैठ के, कौन सी फ्रस्ट्रेशन है तुम्हारे अंदर? कहां से तुमने ये इल्म हासिल कर लिया? किसकी तुम जुबान बोल रहे हो? तुम क्या पैगाम देना चाह रहे हो इस मुल्क को? तुम समझते क्या हो अपने आप को? अस्सलाम वालेकुम जी, मैं हूं आपका होस्ट, आपका दोस्त उस्मान खान. नाजरीन, पाकिस्तान तहरीक इंसाफ की जो मुश्किलात है उसमें दिन ब दिन इजाफा होता जा रहा है. और एक तरफ तो पार्टी के अंदरूनी इख्तलाफात है, पार्टी की अंदरूनी ग्रुपिंग है, तो दूसरी जानिब आज रियासत ने भी ये फैसला कर लिया है कि मज़ीद झूठा बयानियाँ फैलाने की कोई इजाज़त नहीं होगी. मुल्क के ख़िलाफ़ और इदारों के ख़िलाफ़ किसी को बात करने की इजाज़त नहीं होगी. आज हम इन दो अहम इशूज़ पर बात करेंगे. गुज़श्ता कई रोज़ से बातें गर्दिश चल रही थी. पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के कुछ मेंबरान जो थे वो गए भी थे नेशनल डिफेंस यूनिवर्सिटी की जो वर्कशॉप है, NDU की वर्कशॉप में. उस पर बड़े एतराज़ात उठ रहे थे. उनकी पार्टी की, अपनी पार्लिमानी पार्टी की मीटिंग्स भी हो रही हैं, क्योंकि जब से बानी चेयरमैन इमरान खान जेल में है तो पार्टी का कोई लीडर नहीं है. बैरिस्टर गौहर को तो चेयरमैन बनाया गया, मगर बैरिस्टर गौहर की जितनी पार्टी के अंदर चलती है वो सबको पता है. सलमान अकरम राजा, क्योंकि उमर अयूब पार्टी के जनरल सेक्रेटरी थे, उन्होंने इस्तीफ़ा दिया, सलमान अकरम राजा सेक्रेटरी जनरल बने, तो उनके बाद से ये इख्तलाफात दिन ब दिन बढ़ते जा रहे हैं. बानी चेयरमैन की जो बहनें हैं उनके ख़िलाफ़ और सलमान अकरम राजा के ख़िलाफ़ पार्लिमानी पार्टी के अंदर अब आवाज़ें उठने लग गई हैं. कहा जा रहा है कि बानी चेयरमैन की जो बहनें हैं और सलमान अकरम राजा जो है वो पार्टी को ख़राब करने की कोशिशें कर रहे हैं. आज तो यहाँ तक नौबत पहुँच चुकी है कि पार्टी के जो पार्लिमानी मेंबरान हैं उन्होंने सलमान अकरम राजा को हटाने के हवाले से जो वाज़ेह कर दिया कि इनको सेक्रेटरी जनरल से हटाया जाए और ये पार्टी के मामलात में इंटरफेरेंस ना करें. वरना यहाँ तक भी कह दिया गया कि जो बानी चेयरमैन की ट्वीट्स होंगी उनको हम रीट्वीट भी नहीं करेंगे. ये मेंबरान ने वाज़ेह कर दिया है. पार्टी के अंदर खैबर पख्तूनख्वा की अपनी लॉबिंग है, पंजाब की अपनी लॉबिंग है, सिंध और बलूचिस्तान की कोई इस तरह की ख़ास लॉबिंग नहीं है, मगर अब सारी लॉबिंग्स अपनी जगह पर, मगर पूरी पार्लिमानी पार्टी जो है वो सलमान अकरम राजा के ख़िलाफ़ नज़र आ रही है. कहाँ ये भी जा रहा है कि कुछ मेंबरान ऐसे हैं वो इस्तीफ़े देने के लिए भी तैयार हैं अपनी असम्बली की नशस्तों से. तो जब पार्टी के अंदर की ये सूरत हाल है और फिर आज जो DG ISPR ने प्रेस कॉन्फ्रेंस की है उसके बाद तो तहरीक इंसाफ के लिए कोई जगह नहीं बचती हुई दिखाई दे रही है. DG ISPR ने ये वाज़ेह कर दिया है, यहाँ तक कि बानी चेयरमैन को जहनी मरीज़ भी करार दे दिया और कहा है कि वो एक शख्स सिर्फ अपनी अना की तस्कीन के लिए मुल्क को इस दहाने तक ला रहा है. कहा जा रहा है कि वो सिर्फ झूठा बयानियाँ फैला रहे हैं और मुल्क को दिवालिया करने की साजिशों पर है. भारत के साथ मिलकर, उनकी बहन भारत में इंटरव्यू देती है और जो पाकिस्तान मुखालिफ ममालिक हैं उनके साथ इनके रवाबित है,
فورن فنڈنگ ہو رہی ہے, باہر سے ان کا بیانیہ بنایا جا رہا ہے اور ان کو پروموٹ کیا جا رہا ہے. تو ڈی جی آئی ایس پی آر کی پریس کانفرنس کے بعد ایک چیز تو واضح ہے کہ مزید ریاست نے یہ فیصلہ کر لیا ہے کہ وہ ان کو کسی صورت برداشت نہیں کریں گے, کسی صورت بھی پاکستان کے خلاف, ریاست کے خلاف بات برداشت نہیں ہوگی. اس سے قبل بھی یہ واضح کر دیا تھا, کیونکہ عمران خان سے ان کی جب بہن نے ملاقات کی اور انہوں نے آ کر باہر جو گفتگو کی, اس پر تو وزیر قانون و انصاف اعظم نذیر تارڑ نے بھی یہ واضح کر دیا ہے کہ اب ان کو بھی شاید ملاقات کرنے کی اجازت نہ دی جائے. فیملی کی ملاقات ہوتی ہے, فیملی کی باتیں کرنے کے لیے ہوتی ہے, نہ کہ باہر آ کے کوئی اس طرح کی گفتگو کی جائے جو ریاست کے خلاف ہو, ملک کے خلاف ہو. یہ واضح ہو گیا, اور اب تحریک انصاف کو بھی یہ سوچنا چاہیے. اور اگر تحریک انصاف یہ چاہتی ہے, اور ایک بات میں آپ کو اور بھی بتا دوں, تحریک انصاف میں 2 لوگ تھے جن میں ایک بیرسٹر گوہر ہے اور ایک علی امین گنڈا پور ہے, جو ریاست کے ساتھ, اداروں کے ساتھ بات کرنے کے خواہاں تھے, اور ہر طریقے سے وہ بات کر بھی رہے تھے, اور وہ پارٹی کو قائل کر رہے تھے, اور ساتھ ہی ساتھ اداروں کو بھی قائل کر رہے تھے تاکہ ہم مل کر آگے چلیں. مگر یہ جو جارحانہ اننگز کھیلی جا رہی ہے تحریک انصاف کی جانب سے, تو یہ ان کی مشکلات میں کوئی کمی نہیں کر رہی ہے, دن بدن مزید اضافہ کر رہی ہے. اور تحریک انصاف کو بھی اب یہ سوچنا چاہیے کہ وہ احتجاج ان کا حق ہے, جمہوری طریقے سے اپنا احتجاج بھی کرے, جمہوری طریقے سے اپنے تحفظات بھی سامنے لائے, مگر ملک اور ریاست کے خلاف اگر بات کریں گے تو صورتحال دن بدن مزید خراب ہوگی. میری کچھ ذرائع سے بھی بات بھی ہوئی ہے, ان کا یہ کہنا ہے کہ تحریک انصاف اپنی مشاورت کر رہی ہے. وزیر اعلیٰ سہیل افریدی بھی اسلام آباد میں موجود ہے, ان کی پارلیمانی پارٹی بھی یہاں پر موجود ہے. شاید آج یا کل میں تحریک انصاف کوئی جوابی پریس کانفرنس کرے اور اپنا کوئی موقف جو ہے وہ سامنے لے کر آئے. مگر تحریک انصاف کی قیادت نے آج کی اس پریس کانفرنس کے بعد انہوں نے بھی سوچ بچار شروع کر دیا ہے کہ اگر اسی طرح چلتا رہا تو پارٹی مزید نہیں رہے گی, اور ان کا اگلا کیا لایا عمل ہوگا اس پر ان کی مشاورت بھی جاری ہے, اور وہ شاید پریس کانفرنس کر کے اپنے جو بھی ان کا خیال ہے اس سے قوم کو بھی آگاہ کر دے اور اپنی پارٹی کارکنوں کو بھی آگاہ کر دے. تو یہ تھی لیٹسٹ ڈیولپمنٹ پریس کانفرنس ڈی جی صاحب کی, سب نے سنی ہوگی, انہوں نے جو گفتگو کی میں مزید دوبارہ دہراتا نہیں ہوں. مگر آج کی میرے اس ویلاگ کا جو بنیادی مقصد تھا وہ یہی تھا کہ ایک تو تحریک انصاف کے اندر اپنی پھوٹ ہے, اپنی لڑائی ہے, پھر ریاست کا یہ موقف ہے, تو تحریک انصاف کو اس صورتحال میں سروائیول کرنا ان کے لیے بڑا مشکل ہوگا. لہٰذا اب ان کو جارحانہ اننگز کے بجائے ٹیسٹ میچ کی طرف آنا چاہیے, اور طریقے کے ساتھ, اپنی پالیٹکس کے ساتھ ساتھ ملک کی ترقی کے لیے اپنا کردار ادا کرے, اور جمہوریت کے لیے اپنا کردار ادا کرے, اور جو ان کے گلے شکوے ہیں وہ بیٹھ کر اس کو ایک جمہوری طریقے سے اور احسن طریقے سے پارلیمان کے اندر ان کے مسائل اور ان کا رستے کا حل نکالا جا سکتا ہے. اگر ایک فرد واحد کی یہ خواہش ہے کہ نہیں جی کوئی مذاکرات نہیں ہوں گے, کچھ بھی نہیں ہوں گے, تو پھر مجھے کچھ صورتحال مزید آنے والے دنوں میں خراب دکھائی دے رہی ہے. خیر, مزید خبروں اور اپڈیٹس کے لیے ہمارے ساتھ جڑے رہیں. تب تک کے لیے مجھے اجازت دے. اللہ نگہبان.